करे उसमें कामयाब ठहराता है। और आज मैं आपके सामने जो रोजा आपके सामने बाइबल मुकद्दस में पढ़ के आपको तक पहुंचाऊंगा, उसका ताल्लुक सुबह से शाम तक का है। अगर आप 24 घंटे का रोजा नहीं रख सकते, ना रखें। किसी ने आपके ऊपर इल्जाम ही लगाना, सुबह से शाम तक का रख ले। अंग्रेजी च कहते हैं समथिंग इज बेटर देन नथिंग, ना हो तो बेहतर है कुछ ना कुछ होवे। और ऐसे ही एक रोजा है जहां पे मार पड़ रही थी, जहां पे शिकस्त आ रही थी और शिकस्त फतह में बदल गई। सुबह से शाम तक का रोजा रखा गया। पढ़ेंगे कज़ात की किताब में से, कज़ात की किताब में इसका जिक्र है 20वें बाब के अंदर 12वीं आयत से पढ़ूंगा। और बड़ी इस्राएल के कबीलों ने बिन्यामीन के कबीला में लोग रवाना किए, कहला भेजा कि ये शरारत जो तुम्हारे दरमियान हुई, इसलिए अब उन मर्दों यानी उन खबीसों को जो जब्बा में हमारे हवाले कर दो, ताकि हमको कत्ल करे और इस्राएल में से बदी को दूर कर डाले। लेकिन बनी बिन्यामीन ने अपने भाइयों बड़ी इस्राएल का कहा ना माना। कितना अच्छा सोचा गया, कितना अच्छा सोचा गया कि खुदा दे लोकां दे घर दे विच खबीस नहीं होने चाहिए, बुराइयां नहीं होनी चाहिए, बदियां नहीं होनी चाहिए, इनको निकालना चाहिए। लेकिन बजाय कि वो इस गल नूं मन दे, एप्रीशिएट कर दे, गुस्सा कर गए। अपनी दोनों खानदान इको खानदान दे, बिन्यामीन दा कबीला इस्राएल दा कबीला इको खानदान दे ने, लेकिन ये गुस्सा खा गए। गुस्सा ही नहीं खा गए बल्कि लड़ने वास्ते तैयार हो गए, लड़ने वास्ते तैयार हो गए बिन्यामीन दे कबीले दे लोग। तब बड़ी इस्राएल के भी ज़ाहिर बात उन पर लड़ना था। बाइबल मुकद्दस में लिखा गया है कि वो जमा हुए कि बड़ी इस्राएल के लड़ने को जाएं। 15वीं आयत फरमाती है बनी बिन्यामीन जो शहरों में से उस वक्त जमा हुए, वो शुमार में 26,000 शमशीर जन थे। कितने बंदे सन? 26,000 बंदे सन किदे? बिन्यामीन दे। और बाइबल कहती है कि इस्राएल के कबीला में से जो लोग थे वो थे 4 लाख शमशीर जन थे। इधर ज्यादा है, इधर ज्यादा है इस्राएल के अंदर और उधर कम है बिन्यामीन के अंदर। थोड़े होने के बावजूद लड़ने वास्ते तैयार हैं। और बाइबल मुकद्दस में से आगे पढ़ते हैं कि फिर जंग का वक्त आ जाता है दोनों कबीलों के दरमियान। 18वीं आयत 20वां बाब कज़ात की किताब। बनी इस्राएल उठकर बैतुल को गए, खुदा से मशवरत चाही, गोया दुआ मंगी, खुदाओं दा इरादा मंगया, मशवरत चाही। कहने लगे कि हम में से कौन बिन्यामीन से लड़ने को पहले जाए। खुदाओं ने फरमाया पहले यहूदा जाए। जेहो जी दुआ मंगी जाएगी वो जा जवाब भी आवेगा। एक सुलह वाली दुआ नहीं मंगते पे, खुदा को चंगा सुलह वाला तो मशवरा नहीं मंगते पे, खुदावंद को मांग रहे ने कि असीं जंग करनी आ ते पहले किहड़ा जावे। तो फिर खुदा ने कहा यहूदा जावे पहले, यहूदा जाए पहले। और बाइबल मुकद्दस में से पढ़ते हैं कि पहले यहूदा जाए। और सो बनी इस्राएल सुबह सवेरे उठे, जब्बा के सामने डेरे खड़े किए। इस्राएल के लोग बिन्यामीन से लड़ने को निकले। इस्राएल के लोगों ने जब्बा में उनके मुकाबले सफ राई की। आगे सुने। तब बनी बिन्यामीन ने जब्बा से निकलकर उस दिन 22,000 इस्राएलियों को कत्ल कर डाला, खाक में मिला दिया। किन्ना दे बंदे मर गए? जिहड़े चंगी सोच सन, जिहड़े मशवरा दे रहे सन बिन्यामीन दे कबीले नूं कि इसमें से बदी को निकाल दिया जाए, खबीसों को निकाल दिया जाए, ताकि यहोवा पाक खुदा के लोगों में से बदी चली जाए, उनको निकाल के दे दिया जाए, हमको कत्ल करे। लेकिन वो लड़ने वास्ते तैयार हो गए और उन्होंने किन्ने बंदे मारते? इस्राएल दे 22,000 बंदे मारते। क्या उन्हें चंगा लगा होगा?
सोचिया चंगा ते काम पुठा पै गया। 22,000 बंदे मर गए। उसके बाद खुदा कलाम में से पढ़ते हैं 22,000 बंदे उनको खाक में मिला दिया। पर बनी इस्राएल के लोग हौसला करके दूसरे दिन उस मकाम पर जहां पहले दिन सफ बांधी थी फिर सफ अराई की और बड़ी इस्राएल जाकर शाम तक खुदावंत के आगे रोते रहे। रोंदे होने ने कि रब्बा की हो गया। सोचिया कुछ दे काम पुठा पै गया। हमने तो ये नहीं सोचा था, बंदे साढ़े मर गए, इन्हें 22,000 शमशीर जन मर गए, ये खुदावंत क्यों हो गया। रो रहे थे। बाज़ ईमानदार रोता तो रहता है कि मेरे घर मुसीबतां क्यों, मेरी बीमारी मेरे ते घर च क्यों, मैं तंग दस्ती च क्यों, मेरे बुरे हालात क्यों, मेरा ये क्यों नहीं बनता पिया, वो क्यों नहीं बनता। ये रोज ये रो रहे हैं, गोया दुआ कर रहे हैं। विच दुआ भी कर रहे होंगे, रो रो के दुआ भी कर रहे होंगे, आंसू बहा बहा के। और फिर आगे पढ़ेंगे बाइबल मुकद्दस में, हम आगे पढ़ते हैं। उन्होंने खुदाओं से पूछा कि हम अपने भाई बिन्यामीन की औलाद से लड़ने के लिए फिर जाएं। खुदाओं ने फरमाया उस पर चढ़ाई करो। सुने, जो कुछ बोला जा रहा है खुदा जवाब दे रहा है। दूसरे दिन लड़ाई करने के लिए इससे पहले जाएं। खुदाओं से पूछ रहे हैं क्या हम दोबारा जाएं, बढ़े या नहीं। खुदाओं ने फरमाया कि उस पर चढ़ाई करो। सो आगे लिखा गया है, सो बनी इस्राएल दूसरे दिन बनी बिन्यामीन के मुकाबला के नजदीक आए। और बाइबल कहती है कि उस दूसरे दिन बनी बिन्यामीन उनके मुकाबल जब्बा से निकले। 18,000 इस्राएली को कत्ल करके खाक में मिला दिया। पहले दिन 22,000 मरे, दूजे दिन 18,000 मर गए। किदे मर गए? ये चंगियां गल्लां करदे सन। 40,000 बंदे 2 दिन च मर गए इन्हां दे। और उसके बाद खुदा कलाम में से पढ़ते हैं इन्होंने रोए बड़े, याद कर देना अपने कि 40,500 बंदे मर गए। और बाइबल मुकद्दस में आगे पढ़ते हैं, फिर बाइबल मुकद्दस में लिखा गया है कि खुदाओं से पूछा। इससे ऊपर लिखा गया है कि वो बैतल में तब सब लोग, सब बनी इस्राएल सब लोग कट उठे और बैतल में आए। लोग उठे और बैतल में आए, वहां खुदाओं के बैठे रोते रहे। ये रोत पहले दिन भी रहे सन, रोत दूजे दिन भी रहे सन। अज काम कोई फर्क होवेगा तो अज तुम्हारी जिंदगी च भी यह सोच अज जिंदगी च होवे कि कम फर्क होना चाहिए है। आमीन, बोलो हालेलुया। और ये रोते रहे। उस दिन खुदा ने इन्होंने नहीं बोलिया, खुदा तुहानू भी कदी नहीं कहेगा कि तुसी रोजा रखो। खुदा किसी ने नहीं बोलता रोजा रखने वास्ते। उस दिन शाम तक रोजा रखा। पहले बगैर रोजे तो रो रहे ने, बगैर रोजे तो दुआवां कर रहे ने ते मार खा रहे ने। पहले दिन 22,000 बंदे मरे, दूजे दिन 18,000 बंदे मरे। अज इन्हें सोच बदली और सोच की है कि सानू कुछ होर भी करना चाहिए है। इन्होंने रोजा रखा। हालेलुया। और रोजा रखकर बाइबल मुकद्दस में लिखा गया है कि वहां खुदावंद के जरूर बैठे रोते रहे। उस दिन शाम तक रोजा रखा, सवेर तो लेकर शाम तक दा। उस दिन शाम तक रोजा रखा। सोख्तनी कुर्बानियां, सलामती की कुर्बानियां खुदावंद के आगे गुजरानी। रोजा ही नहीं रखिया। अज इन्होंने कुर्बानियां भी चढ़ानियां शुरू की। पहले नहीं सी, पहले सिर्फ रोन तक ही गल्लां सन, दुआवां तक ही गल्लां सन। अज ईमानदार करदे नहीं जी, दुआवां तक काम रखा होया है, गीत गान तक काम रखा होया है। कुर्बानी चढ़ाने वास्ते पेशकदमी नहीं करते। अज इन्हां की कीता, इन्हां रोए भी ने। अज ये रोए भी ने ते नाल इन्हां रोजा भी रखिया, रोजे च रो रहे ने।
اور اس تو بعد قربانیاں چڑھا رہے ہیں, سوخت دی قربانیاں, سلامتی دی قربانیاں چڑھا رہے ہیں. تیجے دن کی لڑائی پھر شروع. بائبل مقدس میں سے پڑھتے ہیں, خداوند نے پوچھا کہ میں اپنے بھائی بنیامین کی اولاد سے ایک دفعہ اور لڑنے کو جاؤں یا رہنے دوں؟ خداوند نے فرمایا کہ جا, کل میں اس کو تیرے ہاتھ میں کر دوں گا. پہلے خدا نے پہلے نہیں سی بولیا, اج کیوں بولیا؟ اج خدا نے روزے نو ویکھیا, اج خدا نے انہاں قربانی نو ویکھیا, سوخت دی قربانیاں ویکھیاں, اج انہاں سلامتی دی قربانیاں جو چڑھائیاں گیاں انہوں ویکھیا. اج خدا بولیا کہ اج میں انہاں نو تواڈے ہاتھ کر داں گا. تے جے ہم چاہنے ہیں کہ وڈیاں وڈیاں مصیبتاں ٹل جان, اس لیے مسیح نے فرمایا سے کہ یہ قسم دعا اور روزے کے بغیر نہیں جا سکتے. جتھے تسی ناکام ہو گئے اتھے روزے دی کمی پائی گئی. اور اس دن انہوں نے روزہ رکھا اور پھر خداؤں سے مشورہ کرتے ہیں, پوچھتے ہیں کہ ہم جائیں یا نہ جائیں. خداؤں کہتا ہے کہ میں ان کو تمہارے ہاتھ میں کر دوں گا. اور 30ویں آیت 20واں باب قضات کی کتاب, اور بنی اسرائیل 30 دن بنی بنیامین کے مقابل کو چڑھ گئے. تیجا دن لڑائی دا پھر شروع. اور پہلے کی طرح جبا کے مقابل میں صف اور راہ ہوئے اور بنی بنیامین لوگوں کا سامنا کرنے کو نکلے. بنی بنیامین اج پھر نکلے نے اس ایمان دے نال. پہلے دن 22,000 مارے, دوجے دن 18,000 مارے, اج بھی بڑے ماران گے, اج بھی بڑے ماران گے. پھر نکلے بنی بنیامین لوگوں کا سامنا کرنے کو نکلے, شہر سے دور کھینچے چلے گئے. اور بائبل مقدس میں لکھا گیا ان شاعروں پر جن میں سے ایک بیتل کو دوسری میدان میں جبا کو جاتی تھی, پہلے کی طرح لوگوں کو مارنا اور قتل کرنا شروع کر دیا بنی بنیامین نے. اور سنو گا غور نام, بنی بنیامین کہنے لگے وہ پہلے کی طرح ہم سے مغلوب ہوئے. اپنے آپ سے خوش نہیں, اسی پہلے انہیں مارے, دوجے دن انہیں مارے, اج بھی انہیں مارتے تے اج بھی فتح ساڈی. اسی طرح اج بے شمار ایماندار جی رہے ہیں کہ اسی یسوع مسیح دے بندے ہیں. کوئی روزہ رکھن دی ضرورت کوئی نہیں. پچھلے سالاں چ نہیں مرے, اس سال بھی نہیں مران گے, کیونکہ اسی کرے پچھلے سال روزے رکھ دے رہے, اس سال بھی رکھاں گے. پہلے بھی جیوندے رہے, ہن بھی جیوندے رہاں گے. ادھر اے ہو انہاں دے دل چ بھی آئی کہ پہلے مارے اج بھی ماران گے. لیکن پتہ نہیں سی اج انہاں تے عذاب نازل ہونا. ان کو پتہ نہیں تھا. بائبل مقدس میں لکھا گیا ہے, اور سارے اسرائیل میں سے 10,000 چیدہ مرد جبا کے سامنے. آج بندے بھی انہیں نہیں لڑن واسطے آئے. ادھروں اسرائیل سے 10,000 نکلے اور لڑائی سخت ہونے لگی. پر انہوں نے نہ جانا جڑے روز فتح پا رہے سن, اپنے ایمان چ جی رہے سن, نہ جانا کہ آج ان کے اوپر آفت نازل ہوگی, نہ جانا کہ آج ان کے اوپر آفت سخت ہونے لگی. جب لڑائی سخت ہونے لگی, پر انہوں نے نہ جانا کہ ان پہ آفت آنے والی ہے. اور خداوند نے بنی بنیامین کو اسرائیل کے آگے مارا. اج سچویشن بدل گئی, اج شکست فتح چ بدل گئی. بنی بنیامین کے لوگ مرے, اور اس دن بنی اسرائیل نے اس دن 25,100 بنیامینی کو قتل کیا. ہاللیلویا. کیوں انج ہو گیا؟ پہلے کیوں نہیں انج ہویا؟ اب خدا کس سے دیکھے؟ دونوں ہی خدا دے بندے نے. بنیامین بھی یہوہ پاک خدا کو ماننے والے, یعقوب کی اولاد میں سے. اسرائیل والے بھی یہوہ پاک کو ماننے والے, یعقوب کی اولاد میں سے. اب خدا کسے دیکھے؟ خدا اس نو ویکھے کہ جڑا روز فتح پا رہا, اپنی ایمان چ جی رہا, کسی بس سب ٹھیک آ, یا اس نو دیکھے جنہیں روزہ رکھیا,
جن خدا قربانیاں چڑھائیاں اور کنوں ویکھے خدا انہوں ویکھے گا, انہوں فتح بخشے گا. جنہیں روزہ رکھا ہوئے گا اور قربانیاں چڑھائی ہوگا خدا اس کی شکست کو فتح میں بدل دے گا. ہاللویا, اس کی شکست کو فتح میں بدل دے گا. ادھر خداوند نے مسیح نے فرما دیا تھا اس اپنے شاگردوں کو کہ تمہیں روزہ رکھنا پڑے گا. یہ صبح سے لے کے شام تک کا روزہ اس بات کو بیان کرتا ہے کہ خدا ساری شکست نو فتح بدل سکتا ہے. لیکن خدا کنوں ویکھے گا, خدا انہوں ویکھے گا جڑا روزہ رکھے گا. روزے دی برکت نال اوہ شکست انہاں دی فتح بدل گئی. ہاللویا. تو اج اس کلام دے وسیلے نال اپنی زندگی چ ویکھ لو کتھے کتھے کمزوریاں مار پی رہی ہے. خدا بیٹا تینوں ایک بچہ دے سکتا, خدا تینوں دوجا بھی دے سکتا ہے. خدا نے حنا کو سیمل بھی دیا, سیمل کے بعد بیٹے بھی دیے, بیٹیاں بھی دی. آپ اپنے آپ کو دیکھیں کدھر کمزوریاں ہیں, کس جگہ کے اوپر مار پڑ رہی ہے, کہ پھر اس کا علاج ایک ہی ہے, قربانی, روزہ. اور خدا ہمارے دکھوں کو سکھ میں بدل دے گا. ہاللویا. تو سب قدموں پہ کھڑے ہو جائیں. پھر اپنے کہاں آپ سمجھتے کہ آپ کو ضرورت ہے, کہاں آپ سمجھتے کہ خداوند کے حضور میں آپ کو ضرورت ہے برکت کی, قوت کی, جلال کی, بھلائی کی, معاوضے کی. اگر کمی پائی جا رہی ہے تو پھر روزے کی ہو سکتی تھی. خدا نے ان کو نہیں بولا تھا کہ تم روزہ رکھ کے اب جنگ کرنا, نہیں, یہ انہوں نے خود ڈسیزن لیا تھا.